अस्सलाम वालेकुम। आलमी मंजरनामे पर एक नए व्लॉग के साथ मैं हूँ वसीमुल्लाह खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा फेसबुक पेज। अमेरिका और शुमाली कोरिया के ताल्लुकात एक दफ़ा फिर कशीदगी का शिकार है। एक दफ़ा फिर इन दोनों ममालिक के ताल्लुकात में तनाव नज़र आ रहा है। इसकी एक बुनियादी और बड़ी वजह यह है कि अमेरिका की जानब से शुमाली कोरिया पर नई पाबंदियाँ लगाई गई हैं और दूसरी अहम खबर है कि अमेरिका की जानब से ईरान को धमकी दी गई है कि ईरान यमनी होशियों का साथ छोड़ दे और इस खत्े में मशरक़ वस्ती में जितने भी ईरान की हमायती याफ्ता ग्रोह है ईरान की सपोर्ट ना करें। बसूरत दीगर ईरान के ख़िलाफ़ भी अमेरिका एक बड़ी कार्रवाई करेगा, एक नई जंग का आगाज़ करेगा। दूसरी जानब हिजबुल्लाह की जानब से इसराइल पर हमले जारी हैं। आज हिजबुल्लाह की जानब से कुछ ताज़ा हमले किए गए इसराइली अफवाज पर। उधर इसराइली अफवाज के 4,000 से ज़ायद फ़ौजी इस जंग में माज़ूर हो चुके हैं। ये कैसे माज़ूर हुए हैं और ये क्या मामला है, ये एक अहम खबर है। इसके अलावा एक अहम खबर ये भी है कि अल कसाम ब्रिगेड की जानब से आज एक दफ़ा फिर इसराइली अफवाज को निशाना बनाया गया और अल कुद्स फोर्सेस की जानब से भी इसराइली अफवाज को निशाना बनाया गया। इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली अपडेट से आगाह रह सकें। सबसे पहला और अहम मामला अमेरिका और शुमाली कोरिया के ताल्लुकात इस वक्त तनाव का शिकार है। ये इन दो ममालिक के दरमियान जो ताल्लुकात है पिछले कई महीनों से, पिछले कई सालों से कशीदगी का शिकार है, लेकिन पिछले कुछ महीनों से हमने देखा, पिछले कुछ दिनों से इनमें कशीदगी ज़्यादा नज़र आ रही है। अमेरिका की जानब से कुछ अपने जो एयर बेस हैं और कुछ जो अपनी इन्होंने सेटलमेंट्स की थी शुमाली कोरिया के नज़दीक और साउथ कोरिया में भी इन्होंने, अमेरिका ने कुछ अपने बहरी बेड़े मुंतकिल करने की कोशिश की थी। वहाँ पर भी कुछ अपना जंगी साजो सामान भेजा था, जिसके बाद शुमाली कोरिया की जानब से एक बैनुल बर्राज़मी मिज़ाइल का तजर्बा किया गया था और शुमाली कोरिया ने यह मिज़ाइल फायर किया था, जिसके बाद अमेरिका की जानब से शदीद एहतजाज किया गया था, जापान की जानब से एहतजाज किया गया था कि शुमाली कोरिया की तरफ से ये जो मिज़ाइल फायर किए गए हैं ये आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है और शुमाली कोरिया पूरे खित्ते के अमन को मुतासर करना चाहता है। इसकी वजह से पूरा जो खित्ता है इसका अमन ख़तरे में। इन दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी बढ़ती गई और अमेरिका की जानब से गुज़श्ता हफ्ते ये इल्ज़ाम आयद किया गया शुमाली कोरिया पर कि शुमाली कोरिया रूस की जंग में, रूसी और यूक्रेन की जो जंग है इसमें रूस को असला दे रहा है और जो बैलिस्टिक मिज़ाइल्स हैं वो रूस को दे रहा है तजर्बे के लिए और रूस वो मिज़ाइल इस्तेमाल कर रहा है यूक्रेन के ख़िलाफ़। तो ये आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है। यूएन ने पहले ही पाबंदियाँ लगा रखी हैं शुमाली कोरिया पर। शुमाली कोरिया किसी भी दूसरे मुल्क पर दूसरे मुल्क को असला नहीं बेच सकता, कोई भी इस तरह की खरीद फरोख्त नहीं कर सकता। इसके बावजूद शुमाली कोरिया पर यह इल्ज़ाम आयद किया गया कि शुमाली कोरिया रूस को असला दे रहा है। और एक और अहम मामला ये भी था कि हमने देखा कि इस वक्त जो शुमाली कोरिया और ईरान जैसे जो इत्तेहादी है रूस के, उन दोनों के हमने देखा कि नई टेक्नोलॉजी और नए मिसाइल्स और सारी चीज़ें वहाँ इस्तेमाल होने का इंकशाफ हुआ और अमेरिका की जानब से ये इल्ज़ाम आयद किए गए। लेकिन इसका जो पहला निशाना बना है वो शुमाली कोरिया बना है। अमेरिका की जानब से शुमाली कोरिया पर नई पाबंदियाँ आयद की गई। ये तीन जो फर्म्स हैं शुमाली कोरिया की, इन पर पाबंदी लगा दी गई है अमेरिका की जानब से। अमेरिका का ये कहना है कि शुमाली कोरिया की जानब से जो असला, जो बैलिस्टिक मिज़ाइल तजर्बे के लिए रूस को दिए जा रहे हैं, इस पर ये शुमाली कोरिया पर पाबंदियाँ लगाई गई हैं। और एंथनी ब्लिंकन का ये कहना था कि आने वाले वक्त में भी अमेरिका इस तरह की पाबंदियाँ लगाने से गुरेज नहीं करेगा और अमेरिका जो खित्ते का अमन है उसका ज़ामन है और इसमें जो भी इक़दाम उठाए जा सकते होंगे वो इक़दाम उठाएंगे। उधर अमरीकी सदर की जानब से ईरान को धमकी दी गई है कि ईरान अपने जितने भी हमायती याफ्ता ग्रोह है खुसूसन यमनी होसी उनको उनके पीछे से हट जाए और उनको इस तरह के कामों में सपोर्ट ना करे जैसे कि वो पिछले कई दिनों से रेड सी को उन्होंने यरगमाल बना के रखा है और रेड सी पर वो मुसलसल जो तजारती बहरी जहाज़ हैं उनको निशाना बना रहे हैं। यमनी होसी की जानब से कहा जा रहा है कि इसराइल की तरफ जाने वाले हम जहाज़ों को निशाना बना रहे हैं, लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि रेड सी में कोई भी बहरी जहाज़ गुजर नहीं रहा। वहाँ जितनी भी शिपिंग लाइन्स है वो इस वक्त मुतासर है। जो बाइडन की आज जो स्टेटमेंट थी इसमें उन्होंने कहा है कि हमने
ایران کو یہ پیغام بھجوا دیا ہے کہ آپ اس سارے معاملے سے باز رہیں، ایران اس معاملے سے خود کو دور رکھے اور ان جتنے بھی اس طرح کے گروپ ہیں ان کے پیچھے سے ہٹ جائے۔ بصورت دیگر ایران کے خلاف بھی ایک بڑا آپریشن کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ گزشتہ جمعے کے روز امریکی صدر کی جانب سے یمنی حوثیوں کو بھی دھمکی دی گئی تھی کہ اگر یمنی حوثیوں کی جانب سے ریڈ سی پر حملے بند نہ کیے گئے تو یمنی حوثیوں پر ایک بڑا حملہ کیا جائے گا، اور ہم نے دیکھا کہ گزشتہ 2 روز میں امریکی اور برطانوی افواج کی جانب سے یمنی حوثیوں پر بمباری کی گئی۔ تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ ایران پر بھی آنے والے دنوں میں امریکہ کی بمباری ہو سکتی ہے، یا امریکہ اس جنگ کو بھی چھیڑ سکتا ہے، کیونکہ ایران تو اس کے جتنے بھی حمایتی یافتہ گروپ ہیں ایران نے تو ان سے پیچھے نہیں ہٹنا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ امریکہ جیسے یمن پر ابھی حملے شروع کیے ہیں، شاید کہ اس طرح کے ایران کے ساتھ بھی کچھ اس طرح کی ریڈ شیڈ کرے، اس طرح کی کوئی جنگ کا آغاز کرے جو شاید کہ اس پورے خطے کو براہ راست اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے۔ دوسری جانب ہم نے دیکھا کہ حزب اللہ مسلسل اسرائیلی افواج پر حملے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ آج حزب اللہ کی جانب سے نئے حملے کیے گئے ہیں اسرائیلی افواج پر، اور اسرائیلی افواج کے ٹینک تباہ کیے گئے ہیں۔ یہ ایک بڑی کارروائی تھی حزب اللہ کی۔ یاد رہے کہ حماس کے ڈپٹی چیف کے بیروت میں مارے جانے کے بعد حزب اللہ نے اپنے حملے تیز کر دیے تھے، جس کے بعد حزب اللہ کا بھی کچھ اہم جو لوگ تھے وہ اسرائیلی بمباری کا نشانہ بنے۔ اس وقت حزب اللہ بھی اپنا جو محاذ ہے اسرائیل کے ساتھ جو سرحد ہے وہاں پر روزمرہ کی جو کشیدگی ہے، جو فائرنگ کا جو تبادلہ ہے وہ اسرائیلی افواج کے ساتھ ہو رہا ہے، اور اس وقت ایک نیا محاذ جو اسرائیل کے لیے کھلا ہوا ہے وہ حزب اللہ کا بھی ہے محاذ ہے، وہ مسلسل اسرائیلی افواج ان کے ساتھ بھی لڑائی میں مصروف ہیں۔ ادھر القدس فورسز کی جانب سے اور القسام بریگیڈ کی جانب سے اسرائیلی افواج پر حملہ کیا گیا ہے، اور اسرائیلی افواج کے متعدد جو فوج کے ہیں وہ اس حملے میں مارے گئے ہیں۔ یہ بیسیکلی اسرائیلی افواج کی کچھ رہائشیں تھیں، ان پر اٹیک کیا گیا ہے۔ ایک اور اہم خبر ہے کہ اسرائیلی فوج کے 4000 سے زائد فوجی اس جنگ میں معذور ہو چکے ہیں۔ یہ بڑی چونکا دینے والی خبر آج سامنے آئی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ اس جنگ میں جو اس وقت حماس اور اسرائیل کی جنگ میں اس میں ابھی تک 23,000 سے زائد جو فلسطینی ہیں، جو نہتے لوگ ہیں، وہ اس کا لقمہ اجل بنے اس میں، اور تقریباً 56-57 ہزار سے زائد لوگ اس میں زخمی ہوئے۔ دوسری جانب ہم دیکھا کہ 1200 سے 1300 جو لوگ ہیں وہ ابتدائی طور پر جو حملہ کیا گیا تھا 7 اکتوبر کو اس میں مارے گئے تھے اسرائیل کے، اور اس کے بعد تقریباً 500 کے قریب جو اسرائیلی فوجی اور جو لوگ ہیں اسرائیل کے وہ اس جنگ میں مارے جا چکے ہیں۔ کل 1500 کی یہ تعداد بنتی ہے۔ لیکن حماس کی جانب سے جو کارروائیاں کی جا رہی تھی، حماس سے گزشتہ کئی دنوں سے حماس کے یہ ذمہ دار یہ کہہ رہے تھے کہ اسرائیل اپنی ہلاکتیں چھپا رہا ہے، اور اسرائیل کی جانب سے جو زخمی ہیں، جو ہلاکتیں ہیں وہ شو نہیں کی جا رہی، وہ سامنے نہیں لائی جا رہی۔ اب وہ معاملہ سامنے آیا ہے کہ 4000 اسرائیلی فوجی وہ اس وقت معذور ہو چکے ہیں اس جنگ میں۔ یقیناً یہ حماس کی بڑی کامیابی ہے کہ ان کے 4000 فوجی ان کو موت کے گھاٹ نہیں اتارا، لیکن وہ اب اس قابل بھی نہیں رہے کہ وہ دوبارہ جنگ لڑ سکتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ یہ اسرائیلی فوج کا ایک بڑا نقصان ہے۔ ہم نے دیکھا کہ اسرائیلی فوج کے جتنے بھی ہم نے ماہر جنگجو اور ان کے جو بہترین ہائیلی ٹرینڈ جو ان کی کمانڈوز تھے ان کو بھی انہوں نے وہاں سے دوسری جگہ منتقل کر دیا گیا تھا۔ اس کی ایک بنیادی وجہ یہی تھی کہ حماس کے جو حملے تھے وہ اس طرح کے تھے کہ اس میں اسرائیل کا نقصان زیادہ ہو رہا تھا، اور اسرائیل نے اسی میں یہ اپنی خیر سمجھی کہ اس نے اپنے جتنے بھی ہائیلی ٹرینڈ جو کمانڈوز تھے ان کو دوسری جگہ منتقل کیا تاکہ جو اپنی افواج ہیں ان کو ضائع ہونے سے بچایا جا سکے۔ لیکن آج جو 4000 لوگوں کی جو خبر آئی ہے 4000 فوجیوں کی، یہ اطلاعات کے مطابق کہ اسرائیل کے مختلف جو ہسپتال ہیں ان میں زیر علاج ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اس وقت جسمانی معذوری کا شکار ہو چکے ہیں اس جنگ میں زخمی ہونے کے بعد۔ ظاہر ہے کہ کسی کے جسم کا کوئی اعضاء نہیں ہے، کسی کے جسم کا کوئی اعضاء متاثر ہے، کوئی کیا ہے، یہ کہیں نہ کہیں سے معذوری کا شکار ہے، جس کی وجہ سے یہ لوگ اب دوبارہ جنگ نہیں لڑ سکتے۔ ظاہر اسرائیل کا یہ بڑا نقصان ہے، اور حماس کی یہ بڑی کامیابی ہے۔ حماس اور اسرائیل کے درمیان ان دنوں کے جو صورتحال ہے، کسی بھی صورت جو ہم نے دیکھا کہ مذاکرات ہمیں ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور آنے والے دنوں میں پرامن طریقے سے اس جنگ کا خاتمہ نہیں نظر آ رہا۔ ہر گزرتا دن یہ پیغام دے رہے
کہ اس خطے میں ایک بڑی جنگ ہونے جا رہی ہے جس میں امریکہ کے اتحادی اور ایران اور اس کے حمایتی یافتہ گروہ آمنے سامنے ہوں گے۔